हेलो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। दोस्तों आज आपको एक खूबसूरत और इंटरेस्टिंग वीडियो दिखाने जा रहा हूँ जिसमें क़यामत की एक बहुत बड़ी निशानी जो पूरी हो गई है और इसमें अरबों की तबाही के बारे में भी बयान किया गया है। जो तारीख़ में पहली मर्तबा एक बेपर्दा औरत जो हिंदू मत धर्म का मिनिस्टर है वो मदीना की हदूद में दाखिल हो गई है। आइए देखते हैं वीडियो। अगर वीडियो दोस्तों अच्छी लग जाए तो प्लीज़ लाइक कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 2024 में एक ऐसा वाक़या पेश आया है जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका सच होती नजर आती है। रिवायत है कि हजरत तलहा बिन मालिक की आजाद करदा लौंडी उम्मे हरीर बयान करती हैं, मैंने अपने मालिक को बयान करते सुना। उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अरबों की हलाकत कुर्ब क़यामत की अलामत है। डॉक्टर इसरार अहमद फरमाते हैं कि रवायात के मुताबिक पूरी उम्मत खैर है, लेकिन और अरब उस खैर की भी खैर हैं, लेकिन साथ ही वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ अहादीस भी बयान करते हैं जिनसे अरब के हलाक होने की शहादतें मिलती हैं। आपको बताते चलें कि सऊदी हुकूमत ने हाल ही में एक ऐसा कारनामा अंजाम दिया है जो इससे पहले कभी किसी ने सोचा भी ना हो। एक हिंदू भारतीय औरत जिसका नाम समिरीती ईरानी, उसे नंगे सर पूरे स्टेट प्रोटोकॉल के साथ मदीना मुनव्वरा, मस्जिद कुबा और ओहद पहाड़ का दौरा करवाया गया है। आपकी मालूमात में इजाफे के लिए बताते चलें कि ये दुनिया की वो वाहिद औरत बन गई है जो यूं मुकद्दस मकामात के करीब गई है और सोने पे सुहागा ये मुसलमान भी नहीं बल्कि एक शिद्दत पसंद मुल्क की नुमाइंदा ऐसी औरत है जो खुद भी मुसलमानों के खिलाफ बयान देती नजर आती है। उसे इन मुकद्दस मकामात पर ले जाकर सऊदी हुकूमत ने तमाम मुसलमानों के न सिर्फ जज्बात मजरूह किए हैं बल्कि अल्लाह के अहकामात की हुक्मअदूली भी की है। सूरह तौबा में इरशाद होता है, ए ईमान वालो, मुशरिक निरे नापाक हैं तो इस साल सन 9 हिजरी के बाद वो मस्जिद हराम के पास ना आने पाए। इससे जाहिर होता है कि मुशरिकीन का दाखिला हुर्मत वाली तमाम जगहों पर ममनू है। इस वीडियो में आपको अरब की हलाकत और तबाही के असबाब बताएंगे। इसके अलावा समरीती ईरानी के दौरे अरब के अगराज और मकासिद से भी आगाह करेंगे। आज की वीडियो बहुत अहम है, इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन, अरबों को अल्लाह ताला ने बेहद फजीलत बख्शी है क्योंकि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अरब से ताल्लुक रखते थे और उन्हीं लोगों में उन्हें मबूस फरमाया गया था। और सबसे बढ़कर अल्लाह ताला ने अपनी आखिरी किताब कुरान मजीद भी अरबी ही में नाजिल फरमाई, जिसकी वजह से दोस्तों एक हम मुसलमान लोगों के लिए बहुत शर्म की बात है, ख़ासकर अरब ममालिक के लिए जो अपना मज़हब छोड़ के दूसरों गैर मज़हब लोगों के पीछे हमने चलना शुरू कर दिया। बहुत अफसोस की बात है, जिसकी वजह से अरबों को तमाम दुनिया में एक अलग मकाम हासिल है। इसके अलावा भी अल्लाह ताला ने अरबों को न सिर्फ तमाम उम्मत मुस्लिमा पर फजीलत बख्शी है बल्कि बाकी दुनिया में भी वो बुलंद मकाम रखते हैं। मगर अफसोस की बात यह है कि उन्होंने इस इम्तियाजी हैसियत का पास नहीं रखा, बल्कि उनके अशराफिया यानी उमरा के तबके ने अल्लाह की अता करदा नेमतों और इम्तियाजी हैसियत की कदर नहीं की। हम सब जानते हैं कि अरब इमारात यानी दुबई में एक फहश मुआशरे को फरोग देने वाले यही अरब हैं और अब सरजमीन अरब में भी ये फितने सर उठा रहे हैं। जैसे कि कुछ अरसे पहले अरब में भारतीय मौसीकारों को बुलाकर कॉन्सर्ट करवाया गया और इस्लामी सकाफत की धज्जियां बिखेरी गईं। अरब जो ऐसी सरजमीन से ताल्लुक रखते हैं जहां से इस्लाम का नूर फूटा और दुनिया में एक नई सकाफत की बुनियाद रखी गई जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरवीज और तरक्की दी। यूं अरब लोग न सिर्फ इस्लामी सकाफत और रवायात के अमीन और वारिस हैं जो इस्लाम के नाम पर कायम हुई, बल्कि पूरी दुनिया में मुसलमानों के नुमाइंदे भी अरब ही हैं। अब ऐसे में अगर वो इस्लामी अक़दार को पामाल करते हैं तो पूरी उम्मत मुस्लिमा को तकलीफ पहुंचाते हैं। जब कौमों में बदअमली, बदखलकी, गफलत, बेराहरवी इज्तिमाई तौर पर घर कर जाती है तो तबाही और बर्बादी उसका मुकद्दर बन जाती है। इंसान ने यकीनन हर दौर में कोशिश की है कि उसकी इज्तिमाई और मुआशरती जिंदगी मुस्तहकम रहे। जब हयात इंसानी के इर्तिका पर नजर डालें तो हमें इसका रुख इज्तिमाइयत की तरफ ही नजर आता है।
تاریخ انسانی نے مختلف معاشرے تشکیل دیے اور گردش زمانہ نے مختلف معاشروں کو پیوند خاک بھی کیا۔ جب وہ اجتماعی طور پر فطرت کے خلاف چلیں، جب وہ قانون قدرت کو توڑ کر اس کی نافرمان و گستاخ بنی اور خدا کے متعین کردہ اصولوں سے انحراف کیا۔ بنی نوع انسان کو انفرادی بدعملی کی سزا دنیا میں نہیں ملتی، اس کا حساب کتاب آخرت میں ہے، مگر جب قومیں اجتماعی طور پر بدعمل ہو جائیں تو اس کی سزا دنیا میں ہی مل جایا کرتی ہے۔ جب قوموں میں بدعملی، بدخلقی، غفلت، بے راہ روی اجتماعی طور پر گھر کر جاتی ہے تو تباہی و بربادی اس کا مقدر بن جاتی ہے۔ اور تاریخ نے ایسے کئی مناظر دیکھے بھی ہیں۔ قرآن کریم نے بھی مختلف قوموں کی تباہی کا ذکر کیا ہے جن میں اخلاقی خرابیاں اجتماعی طور پر گھر کر گئی تھیں۔ کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ان سے پہلے کتنی ہی قوموں کو ہلاک کر دیا جنہیں ہم نے زمین میں ایسا مضبوط اور پائیدار اقتدار دیا تھا کہ ایسا اقتدار تمہیں بھی نہیں دیا، اور ہم نے ان پر لگاتار برسنے والی بارش بھیجی اور ہم نے ان کے مکانات و محلات کے نیچے سے نہریں بہائیں، پھر اتنی پرعیش اور عشرت والی زندگی دینے کے باوجود ہم نے ان کے گناہوں کے باعث انہیں ہلاک کر دیا، اور ان کے بعد ہم نے دوسری امتوں کو پیدا کیا۔ سورہ انعام آیت 6۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ سورہ یونس میں فرماتا ہے، اور بے شک ہم نے تم سے پہلے بہت سی قوموں کو ہلاک کر دیا جب انہوں نے ظلم کیا اور ان کے رسول ان کے پاس واضح نشانیاں لے کر آئے مگر وہ ایمان لاتے ہی نہ تھے۔ اس طرح ہم مجرم قوم کو ان کے عمل کی سزا دیتے ہیں۔ سورہ یونس آیت 13۔ پھر اللہ تعالیٰ سورہ حجر میں فرماتا ہے، اور ہم نے کوئی بھی بستی ہلاک نہیں کی مگر اس بنا پر کہ ان کے پاس ہماری ایک روشن کتاب تھی جس کی انہوں نے خلاف ورزی کی، سو ہم نے ان کو انجام تک پہنچا دیا۔ ناظرین، سورہ مریم میں ارشاد ہوتا ہے، اور ہم نے ان سے پہلے کتنی ہی قوموں کو ہلاک کر دیا، کیا آپ ان میں سے کسی کا وجود باقی دیکھتے ہیں یا کسی کی کوئی آہٹ بھی سنتے ہیں؟ ہم تاریخ کے سبھی ادوار کھنگال کر اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ بحیثیت مجموعی انسان کی معاشرتی زندگی میں بگاڑ غالب رہا اور اصلاح کے بہت کم آثار دیکھنے کو ملتے ہیں۔ اسی مجموعی بگاڑ کے نتیجے میں قومیں زوال پذیر ہوئیں اور اپنے انجام کو پہنچی۔ جب ہم قرآن کریم کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ قدرت قوموں کے عروج و زوال اور تباہی و بربادی کے قوانین کے اطلاق میں قوموں کے درمیان فرق نہیں کرتی۔ جو قوانین یہود و نصارہ کے لیے ہیں وہی امت مسلمہ کے لیے ہیں، جو اصول اہل باطل کے لیے ہیں وہی اہل حق کے لیے ہیں، جو ضابطے اہل کفر کے لیے ہیں وہی اہل ایمان کے لیے ہیں۔ قرآن کریم میں بیان کردہ قوانین اٹل ہیں جن میں تبدیلی نہیں ہوا کرتی، ان کو سنت اللہ کہا گیا ہے۔ یہی اللہ کی سنت، اللہ کریم کی عادت، اللہ کا قانون، اللہ کا اصول و ضابطہ اور طور طریقہ رہا ان لوگوں میں جو تم سے پہلے گزر چکے، اور یہی تمہارے لیے ہیں۔ تم اللہ کے قانون و ضابطے میں کوئی تبدیلی ہرگز نہیں پاؤ گے۔ قرآن کا پیمانہ ہمارے سامنے ہے، اس سے ہم خود کو پرکھ سکتے ہیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں اور ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے۔ اس وقت ملت اسلامیہ کئی بڑے بڑے فتنوں اور صدموں میں گھری ہے۔ ہر بڑا فتنہ چاہے وہ ملکی سطح پر ہو یا عالمی سطح پر، سقوط بغداد ہو یا سقوط اندلس، یا خلافت عثمانیہ کا خاتمہ ہو یا مسئلہ فلسطین اور کشمیر، مشرقی تیمور ہو یا چیچنیا، بوسنیا، کوسوو، سرب اور برمی مسلمانوں کی نسل کشی ہو، یا افغانستان و عراق، شام، لیبیا کی مسماری، یا ہندوستان میں اٹھتے مسلم کش فسادات ہوں، یہ سب امت مسلمہ کو بیدار کرنے، آزمائش پرکھنے اور انہیں خواب غفلت سے جگانے کے لیے رونما ہو رہے ہیں۔ اور یہ سب دیکھ کر ان کا خون کھولتا ہے یا نہیں؟ ان کا سویا ہوا ضمیر جاگتا ہے یا نہیں؟ ان کی ٹوٹی اور مری ہوئی غیرت جاگتی ہے یا نہیں؟ مگر شاید ہم سب ان آزمائشوں میں بری طرح ناکام رہے ہیں۔ یہ سب کچھ دیکھ کر بھی ہمارا خون نہیں کھولا، ہماری مردہ غیرت نہیں جاگی، ہمارے سوئے ضمیر بیدار نہیں ہوئے۔ بغداد جلتا رہا، قوم سوئی رہی، کابل اجڑتا رہا، قوم مدہوش تھی، عراق برباد ہو گیا، قوم بے غیرتی کی چادر اوڑھے رہی، لیبیا پر آگ و آہن کی بارش ہوئی، قوم غفلت سے بیدار نہ ہوئی، فلسطین و کشمیر، برما میں مسلمانوں کی نسل کشی جاری، قوم کی آنکھیں نہیں کھل رہی۔ ہمارے عظیم جرنیل صلاح الدین ایوبی کی قبر کو ٹھڈے مار گئے اور کہا گیا، لو صلاح الدین، ہم یہاں تک آ پہنچے،
تم کب تک سوتے رہوگے؟ دراصل یہ صلاح الدین ایوبی کی قبر کو ٹھڈا نہیں تھا، بلکہ ملت اسلامیہ کے وجود پر ٹھڈا تھا۔ ہمیں کہا گیا، ہمیں للکارا گیا کہ لو ہم یہاں تک پہنچ آئے، تم غفلت سے کب اٹھو گے؟ تمہارے مردہ ضمیر کب جاگیں گے؟ تمہاری خوابیدہ مردہ روحیں کب بیدار ہوں گی ہم سے مقابلے کو؟ مگر افسوس ہم نے دشمن کی للکار پر کان نہیں دھرے۔ ہم 313 تھے تو زمانے کی کایا پلٹ دی، آج ہم 1.5 ارب ہیں مگر کوئی حیثیت نہیں رکھتے، بے جان مٹی کا ڈھیر ہیں۔ مٹی میں بھی اگر جان ہو تو بڑے بڑے تناور شجر پیدا کر کے سائبان تو مہیا کرتی ہے، مگر ہماری پوری ملت اسلامیہ کے وجود کی مٹی اس سے بھی گئی گزری ہے، بالکل مری کھپی اور بے جان ہے کہ کوئی دیدور پیدا نہیں کر پا رہی جو سائبان بن کر امت پر سایہ فگن ہو۔ ہم تعداد میں اربوں مگر بے جان اور مردہ مٹی کے ڈھیر بن چکے ہیں۔ ہمارے حکمران ان بے غیرتی و بے حسی کی چادر اوڑھ چکے ہیں، ان کی مذہبی حمیت اور غیرت دینی دم توڑ چکی ہے۔ انہیں دین و ملت کے ساتھ ہونے والی کسی بھی اونچ نیچ پر کوئی دکھ و صدمہ نہیں پہنچتا۔ دشمن کو میر صادق اور میر جعفر بہت سستے داموں مل رہے ہیں۔ جہاں بددیانت حکومتوں، کرپٹ انتظامیہ، بے ضمیر رہنما، جھگڑالو علماء، فسادی ملا، بے اثر پیر و مشائخ ہوں تو امت کی بیداری و اصلاح کیسے ممکن ہو سکتی ہے؟ چمن کے مالک خود ہی چمن کی جڑیں کاٹ رہے ہیں اور اس کے تنوں کو کھوکھلا کر رہے ہیں۔ آج کس کے گھر لوٹے جا رہے ہیں؟ کس کے وسائل پر قبضے ہو رہے ہیں؟ آج دنیا میں 4 سو کس کی نسل کشی کی جا رہی ہے؟ آج ہر سو جلی ناشیں، بکھرے لاشیں، کٹے اعضاء بین کرتی مائیں، سسکتی بہنیں، اجڑے سہاگ، بلکتے بے سہارا بچے کس ملت سے وابستہ ہیں؟ آج دنیا میں کون سی قوم ظلم و جبر کی چکی میں پس رہی ہے؟ کیا کبھی کسی نے یہ سوچا؟ کیا یہ سب کچھ دیکھ کے کسی کا خون کھولا؟ کب بیدار ہوگی یہ سوئی ہوئی بے جان ملت؟ کب کھولیں گی اس مردہ بے ضمیر امت کی آنکھیں؟ اگر کسی بہت گہری نیند سوئے آدمی کو ٹارچر کریں یا کوئی کیڑا مکوڑا بھی ڈس لے تو وہ فوراً بیدار ہو کر ہوشیار ہو جاتا ہے، مگر بدنصیب امت ایسی مدہوش نیند سوئی ہے، کتنے بڑے بڑے ٹارچر پہنچنے پر بھی قوم میں ذرا جنبش نہیں آئی کہ وہ کروٹ ہی بدل لے۔ جیسے کسی مردہ کو جتنا مرضی ٹارچر کرتے رہو اس میں ذرا جنبش نہیں آتی، بالکل یہی ہمارا حال ہے۔ ہم غفلت میں پڑے اتنی گہری نیند سو رہے ہیں کہ ہماری ملت کے جسم پر کتنے بڑے بڑے ٹارچر اور زخم آئے مگر ہم میں ذرا حرکت و جنبش نہیں آئی۔ یوں لگتا ہے جیسے ہم بیدار ہونے کے لیے اسرافیل علیہ السلام کے سور پھونکنے کی آواز کے منتظر ہوں کہ ہمیں اگر سور کی آواز سنائی دے گی تو ہم اٹھیں گے، اس سے پہلے ہم اٹھنے والے نہیں، مگر اس وقت اٹھنا ہمیں کوئی فائدہ نہیں دے گا اور نہ ہمارے کسی مفاد میں ہوگا۔ اتنے برے حالات میں بھی عرب قوم اور حکمران اپنی من مستیوں میں غرق ہیں۔ انہیں غیر مسلموں سے تعلقات بنانے اور بڑھانے کی فکر ہے۔ وہ امت مسلمہ کی ذبح حالی اور ان کے اوپر ہوتے ظلم سے بے خبر، اپنے آپ میں غرق اور مدہوش ہیں۔ آج ہمارے اندر ایمان کمزور ہے۔ مغرب کی مکاری و تہذیب و فلسفے نے ہماری ایمان کی جڑوں کو کھوکھلا کر دیا ہے۔ ہم صرف نام کے مسلمان رہ گئے ہیں، ہمارے کردار یہود و نصارہ سے بھی گئے گزرے ہیں۔ ہم سے تو سکھ بہتر ہیں جو اپنے گرو کی ایک ادا کو اپنائے ہوئے ہیں۔ سکھ اس وقت دنیا میں جہاں بھی ہیں، جس عہدے جس منصب پر بھی ہیں، وہ اپنے گرو کا نمونہ پیش کرتے ہیں۔ وہ دنیا کے بڑے سے بڑے منصب پر پہنچ کر اپنے گرو کی سی داڑھی اور سر پر گرو کی سی پگ رکھنے سے نفرت اور ہتک محسوس نہیں کرتے۔ ہم میں مجموعی طور پر اپنے آقا کریم کی کون سی ادا باقی ہے؟ ہم میں آقا کریم کے کون سے اخلاق و اطوار باقی ہیں؟ ہم میں آپ کا کون سا کردار پایا جاتا ہے؟ ہم آپ کے کس اسوا پر عمل پیرا ہیں؟ جواب یقیناً کوئی نہیں، مگر اس کے برعکس آج وہ کون سی اخلاقی خرابیاں ہیں جو عرب معاشرے میں اجتماعی طور پر موجود نہیں؟ وہ کون سی غلاظت، گندگی، بےہودگی ہے؟ وہ کون سے غلط اطوار ہیں جو ان میں نہیں پائے جاتے؟ وہ کون سی خلقیات ہیں جن کی وہاں کثرت نہیں؟ ظلم و زیادتی، فساد، حسد، حق تلفی اور مفاد پرستی کا کیا ہمارا اجتماعی فعل نہیں؟ منشیات کے بازار، ہوس کے اڈے، شراب خانے، جوا، زناکاری، سود و حرام خوری، دھوکہ دہی، بددیانتی، جھوٹ، خوشامد، دوغلے پن، ہرس، سب کچھ عرب میں موجود ہے۔ اب تشدد، تعصب،
असबियत और इंसानी दुश्मनी के ऐसे कौन से मुजाहरे हैं जो हमारे इस्लामी मुआशरे में देखने को नहीं मिलते? इन सवालात का जवाब यकीनन हाँ में मिलेगा। ये अरब ही हैं जो हाल मस्त और माल मस्त हैं, जो अपने प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम तालीमात को फरामोश कर चुके हैं और अब तबाही के रास्ते पर चल रहे हैं। अगर ऐसे में अरब पर तबाही नहीं आएगी तो और क्या होगा? किताबुल फितन में बयान है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बला से जो नजदीक आ गई है, अरब की खराबी होने वाली है। दूसरी रिवायत में आता है कि हमसे मालिक बिन इस्माइल ने बयान किया, कहा हमसे सुफियान बिन ऐना ने बयान किया, उन्होंने ज़हरी से सुना, उन्होंने उर्वा से, उन्होंने ज़ैनब बिनते उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा से, उन्होंने उम्मे हबीबा रजी अल्लाह अन्हा से और उन्होंने ज़ैनब बिनते हजश रजी अल्लाह अन्हा से कि उन्होंने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नींद से बेदार हुए तो आपका चेहरा सुर्ख था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। अरबों की तबाही उस बला से होगी जो करीब ही आ लगी है। आज याजूज माजूज की दीवार में से इतना सुराख हो गया और सुफियान ने 90 या 100 के अदद के लिए उंगली बांधी तो पूछा गया कि हम इसके बावजूद हलाक हो जाएंगे, कि हम में सालिहीन भी होंगे? फरमाया हाँ, जब बुराई बढ़ जाएगी तो ऐसा ही होगा। नाज़रीन, 2024 में वो अलामतें ज्यादा करीब आती महसूस हो रही हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत के हवाले से बताई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन लोगों के साथ तशरीफ रखते थे कि एक नया आदमी खिदमत में हाजिर हुआ और पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईमान क्या है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईमान यह है कि तुम अल्लाह और उसके फरिश्तों, रसूलों और उसकी मुलाकात पर ईमान लाओ और कयामत के दिन पर ईमान लाओ। उन्होंने पूछा, या रसूलुल्लाह, इस्लाम क्या है? हुजूर ने फरमाया कि इस्लाम यह है कि तन्हा अल्लाह की इबादत करो और किसी को उसका शरीक ना ठहराओ, नमाज कायम करो, फर्ज ज़कात अदा करो और रमजान के रोजे रखो। उन्होंने पूछा, या रसूलल्लाह, एहसान क्या है? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एहसान यह है कि तुम अल्लाह की इस तरह इबादत करो गोया तुम उसे देख रहे हो, वरना यह अकीदा लाजमन रखो कि अगर तुम उसे नहीं देखते तो वो तुम्हें जरूर देख रहा है। उन्होंने पूछा, या रसूलुल्लाह, कयामत कब कायम होगी? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिससे पूछा जा रहा है खुद वो साइल से ज्यादा इसके वाक़े होने के मुतालिक नहीं जानता। अलबत्ता मैं तुम्हें उसकी चंद निशानियां बताता हूं। जब औरत ऐसी औलाद जने जो उसके आका बन जाए तो यह कयामत की निशानी है। जब नंगे पांव नंगे जिस्म वाले लोग लोगों पर हाकिम हो जाएं तो यह कयामत की निशानी है। कयामत भी उन 5 चीजों में से है जिसे अल्लाह के सिवा और कोई नहीं जानता। बेशक अल्लाह ही के पास कयामत का इल्म है, वही मेह बरसाता है और वही जानता है कि मां के रहम में क्या है, लड़का या लड़की। फिर वो साहब उठकर चले गए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्हें मेरे पास वापस बुला लाओ। लोगों ने उन्हें तलाश किया ताकि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दोबारा लाएं, लेकिन उनका कहीं पता नहीं था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये साहब जिब्रील थे, इंसानी सूरत में लोगों को दीन की बातें सिखाने आए थे। नाज़रीन, आपने कयामत की निशानियों में से एक निशानी यह भी बताई थी कि कयामत के करीब अरब ममालिक तबाह हो जाएंगे और इन ममालिक में ऐसी तबाही आएगी कि कोई रोकने वाला नहीं होगा। आलम कुफर इन पर ऐसे चढ़ दौड़ेगा जैसे भूखे लोग खाने पर टूट पड़ते हैं। अमेरिका के मारूफ मैगजीन ने इस हवाले से अब तक का सबसे खतरनाक आर्टिकल शाये किया था। मैगजीन के कवर पर चीन और अमेरिका के दरमियान हालिया कशीदगी और सुपर पावर की जंग के हवाले से चीन का झंडा बनाकर उसमें बताया गया था कि चीन अमेरिका से तो मुआशी जंग जीत जाएगा, लेकिन दज्जाली कुव्वतें उसे जीतने नहीं देंगी। आर्टिकल में कहा गया कि अरब दुनिया के सुनहरे दौर का खात्मा होने वाला है और उसकी तकलीफ सारा इलाका महसूस करेगा। हालांकि यह आर्टिकल ज्यादातर मुआशी तखमीने लगाने वाला था, लेकिन तबाही इस तरह थोड़ी थोड़ी करके ही आती है और पता तब चलता है जब पानी सर से गुजर चुका होता है। जी दोस्तों, जैसा कि आपने वीडियो में देखा, बहुत अफसोस की बात है, क़यामत की तो बहुत सी निशानियां पूरी हो गई है।
اور آہستہ آہستہ اور بھی پوری ہوتی جا رہی ہے۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب مسلمانوں کی حال پہ رحم کرے اور ہمیں اپنا دین جاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک کیجیے۔